अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आपने सुख का सांस लिया होगा। पाक फ़ौज में उन अहम तरीन दो तकर्रियों के बाद जिसने पूरे मुल्क को अपनी लपेट में ले रखा था, और हमारे सियासतदानों ने, हमारे हुक्मरानों ने और मीडिया ने एक खालिसतन पेशावराना इशू को और तकनीकी इशू को इतना बड़ा मसला बना दिया था। शुक्र है कि वो मरहला ठीक ठाक तरीके से मेरिट की बुनियाद पर, सीनियरिटी की बुनियाद पर न सिर्फ ये कि तय पा गया है, बल्कि तमाम फरीक़ैन स्टेक होल्डर्स ने इन तैनातों पर खुशी का इजहार भी किया है, इत्मीनान का इजहार भी किया है, और आवाम ने इसका साइंस भी लिया है, इस उम्मीद के साथ कि शायद कि अब हुक्मरानों की तवज्जो उनके मसाइल की जानिब राग़िब हो। दो बातें करनी है। एक तो ये है कि ये बहुत वशआयन बात है कि जनरल बाजवा साहब ने जाते हुए जो आखिरी तकरीर की, जो बहुत तफसीली थी, उसमें न सिर्फ ये कि इदारे और बाज़ दूसरे इदारों और सियासी कायदीन और जमातों के किरदार को ज़ेर बहस लाया, बल्कि ये भी कहा कि माजी में सबसे गलतियाँ हुई हैं, हर बात की एक हद होती है और मज़ीद गलतियाँ नहीं करनी चाहिए, या मज़ीद गलतियों का इर्तिकाब नहीं होना चाहिए। मशरक़ी पाकिस्तान के सानिहा का जिक्र हुआ, पाकिस्तान के अंदर जो हालिया दो इलेक्शन हुए हैं उनका भी जिक्र हुआ, जो उनके खिलाफ और इदारे के खिलाफ कैंपेन्स चलाई गई उनका भी बहुत महज़ब अंदाज में जिक्र हुआ, और मुस्तकबिल की ख्वाहिश का इजहार भी किया गया, बहुत खूबसूरत अंदाज में, बहुत महज़ब अंदाज में, बहुत नरम अंदाज में उन्होंने चंद गिले शिकवे भी किए। अब आते हैं नए चीफ्स जो आए हैं, दो उनके लिए जो चैलेंजेस है या जो मुस्तकबिल में उनको मसाइल दरपेश होंगे या जो तवक्कुआत है, उन पर बात करने के लिए मुख्तसर से बात की जानी चाहिए। पहली बात तो ये है कि नए आर्मी चीफ का जो प्रोफाइल है, जो उनकी खिदमात है, जो उनकी कंट्रीब्यूशन है, जो उनकी स्पेशलिटीज़ हैं, वो मुस्तकबिल के मंजरनामे में ख़ास कर पाकिस्तान को जो सरहदों पर दरपेश मसाइल है उनके हल के लिए बहुत मददगार साबित होंगे। अगरचे पाकिस्तान आर्मी का हर ऑफिसर, हर कोर कमांडर, हर 3 स्टार जनरल या जितने भी अहम अहदेदार होते हैं वो तमाम चीज़ों का इदराक रखते हैं, मगर तजुर्बा भी मैटर करता है। आसिम मुनीर साहब न सिर्फ ये कि बाद दीगर ऑपरेशनल मामलात की निगरानी करते रहे हैं, उनको लीड करते रहे हैं, बल्कि ये एक खुशकिस्मती की बात है कि इत्तेफाकन वो ISI और MI के चीफ भी रहे हैं, और उनको ये भी पता है कि जो थ्रेट लेवल होता है या जो थ्रेट हमने माजी में जिक्र किए हैं, वो चूँकि उनके बराह रास्त जिम्मेदार भी होते हैं, तो उनको उसका इदराक भी है, अंदाज़ा भी है, और आर्मी चीफ के तौर पर जब वो पॉलिसियाँ बनाएंगे अपने कुलीग्स के साथ मिलकर, तो उसमें उन थ्रेट्स लेवल का जिसका बार बार हम अ, जिक्र करते हैं और निशानदेही करते हैं, जिसका हुक्मरानों को या सिविल हुकूमतों को शायद अंदाज़ा नहीं होता, उन पर वो कड़ी नज़र रखते भी है और इन तमाम चीज़ों को वो डील करते भी रहे हैं। तो इस हवाले से जो अफ़गानिस्तान के मामलात है, जो वार एंड टेरर के मामलात है, जो पाकिस्तान के अंदर फिफ्थ जनरेशन वार का जो चैलेंज हमें दरपेश है, जिसको अभी तैनाती के इशू में भी हमने देखा कि किस तरीके से पाकिस्तान का मजाक उड़ाया गया, किस तरीके से गैर संजीदगी से इस इशू को मुतनाज़ बनाने की कोशिश की गई, मशकूक बनाने की कोशिश की गई, और कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज की एक भरमार हमने देखी। उसका भी उनको इस हवाले से एहसास होगा कि उनकी ज़ात को भी बार बार निशाना बनाने की कोशिश की गई, मुतनाज़ बनाने की कोशिश की गई, बल्कि उन्होंने ये तमाम चीज़ें रिसेंट पास्ट में MI की चीफ और SI की चीफ से उनका मुशाहिदा भी किया होगा। जो अमेरिका के साथ हमारे ताल्लुकात बेहतर होने जा रहे हैं, जो चाइनीज़ फैक्टर है, जो अफ़गानिस्तान के साथ मामलात हैं, उन पर न सिर्फ ये कि हमसे ज़्यादा उनको या हाई कमान को इदराक होगा और तशवीश होगी, बल्कि वो उनकी उन तमाम मामलात या इन चैलेंजेस से निपटने के लिए एक प्लान भी इनके जहन में होगा, और जो को उनका हक भी है, इस्तेकाक भी है। इसी तरह साहिर शमशाद साहब की जो स्पेशलिटीज़ है वो भी सिमिलर है। बहुत अच्छी बात है, खुशकिस्मती की बात है कि उन्होंने न सिर्फ ये कि अफ़गानिस्तान के मामलात पर उनकी स्पेशलाइजेशन है,
مغربی اور مشرقی سرحد دونوں پر ان کا بہت عبور رہا ہے، تمام چیزوں کو وہ ڈیل کرتے رہے عاصم منیر صاحب کی طرح، بلکہ انہوں نے بہت سے آپریشنز اور بہت سے پلاننگ اور بہت سی ڈیزائننگ میں بذات خود حصہ بھی لیا ہے۔ جو چائنا کے ساتھ ہمارے معاملات رہے ہیں، ان حوالے سے بھی ان کا کردار بہت اہم رہا ہے۔ افغانستان میں جب امریکن انخلا کا مرحلہ آیا تھا، ان تمام چیزوں کو بھی ایک مرحلے پر انہوں نے خود دیکھا ہے، اس کو لیڈ کیا ہے، ان کی تمام تجاویز اس میں شامل رہی ہے، اور ظاہر ہے جب یہ تمام چیزیں پروسیس ہوتی ہے تو ان کی علم میں انٹیلیجنس رپورٹس کی بنیاد پر بہت سی چیزیں آتی ہیں، بہت سی انٹریکشنز ہوتی ہیں انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ، ان کی ریٹن فارم میں کمپلینٹس آتی ہے، تجاویز آتی ہے، تو ان کا یہ تجربہ بہت کام آئے گا۔ اسی حوالے سے جو دوسرا ایک فیکٹر ہے جو کہ بہت خوش آئند ہے ساحر شمشاد صاحب اور عاصم منیر صاحب کی موجودگی میں، آئی ایس آئی چیف آلریڈی ان تمام چیزوں کو دیکھتے رہے ہیں، یہ زبردست قسم کی ایک کمبینیشن بن گئی ہے کہ ان کے درمیان ایک انڈرسٹینڈنگ ہونی بھی چاہیے، ہوگی بھی، مگر اسپیشلائزیشن جتنی بھی ہے تینوں کی، وہ جب مشترکہ طور پر اس کی ایکسرسائز ہوگی تو اس کے بہت اچھے نتائج برآمد ہوں گے۔ ساحر شمشاد صاحب نے جو ان کا پروفائل ہے، جو ان کی اسپیشلائزیشن ہے، اس کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو انہوں نے جو دوحہ ایگریمنٹ سے پہلے اور دوحہ ایگریمنٹ کے بعد ٹی ٹی پی کے ساتھ جو مذاکراتی عمل چلا ہے، مبینہ یا مجوزہ مذاکراتی عمل جو چلا ہے ریاست پاکستان کی جانب سے، وہ اس کا حصہ رہے ہیں یا ان کی مشاورت یا تجاویز اس پروسیس کا حصہ تھی، اگرچہ اس میں ڈیڈ لاک آ گیا ہے بوجوہ بعض حملوں کی وجہ سے جو انڈر تھریٹ آئی تھی خیبر پختونخوا کی حکومت یا خیبر پختونخوا کے بعض علاقے، اس کے بعد ڈیڈ لاک کی صورتحال بنی ہے، مگر ظاہر ہے کہ نئی قیادت جب آئے گی تو وہ اپنی نئی ترجیحات کا تعین بھی کریں گے، اور اس میں جو ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات کا عمل ہے وہ بہت اہم ہے۔ تو یہ تمام چیزیں ان کے علم میں ہے بھی، رہی بھی ہے، اور اب جب کہ وہ ایک نئے ذمہ داری پر آ کر ایک نئی کرسی پر بیٹھیں گے، اور اسی طریقے سے ان کو جو دو بڑے جو ان کی کولیگز ہیں، جو ان کے ساتھی ہیں، عاصم منیر صاحب اور آئی ایس آئی چیف اور پشاور کور کی جو اسپیشلائزیشن ہے، اسپیشلٹیز ہے، جب یہ اکٹھی ہوں گی تو اس کے بہت بہتر نتائج ہوں گے، خاص کر خیبر پختونخوا کے معاملات کے حوالے سے، سی پیک کے حوالے سے، افغانستان کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے، ایران کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے، اور وار آن ٹیرر کا جو ایک سلسلہ کنورٹ ہو رہا ہے غیر اعلانیہ طور پر پاکستان کے بعض علاقوں کی جانب، خاص کر خیبر پختونخوا بلوچستان میں، اس سے نمٹنے میں یہ جو ایک کوآرڈینیشن بنے گا، جو ایک انڈرسٹینڈنگ بنے گی، اس کے بہت بہتر نتائج برآمد ہوں گے، اور اس میں ظاہر ہے کہ سول حکومت جب ان فیصلوں کے پیچھے کھڑی ہوگی اور جو انڈرسٹینڈنگ بنی ہے بدگمانیاں اور شکوک و شبہات ختم ہونے کے بعد، توقع کی جانی چاہیے، کوشش کی جانی چاہیے کہ نیا جو ماحول بنا ہے، جو ایک انڈرسٹینڈنگ بنی ہے تمام اسٹیک ہولڈر کے درمیان، اور اس تمام پروسیس کو عوام نے اپریشیٹ بھی کیا ہے، جو سنجیدہ عوام ہے، جن کو اپنے مسائل کا ادراک ہے، خاص کر جو سیکیورٹی معاملات ہے ان کا ادراک رکھتے ہیں، جو سیاسی پارٹیاں، جو عوام، انہوں نے اس کو ویلکم بھی کیا ہے، نئے سیٹ اپ کو، نئے نظام کو، نئے عزائم کو۔ تو اس کے خیبر پختونخوا کے معاملات پر، خاص کر سیکیورٹی معاملات پر اور بلوچستان کے معاملات پر بالخصوص، اور پورے پاکستان کے معاملات پر بہت اچھا اثر پڑے گا۔ ضرورت صرف اس بات کی ہے کہ جو ففتھ جنریشن وار کی بورڈ واریئرز بیٹھے ہیں، اور جو کہ پاکستان کو ڈیمیج کر رہے ہیں، پاکستان کے اداروں کو ڈیمیج کر رہے ہیں، پاکستان کے عوام کے مسائل کو کسی اور طرف پر لے جانے کی کوشش کرتے ہیں، کوشش یہ ہونی چاہیے کہ تمام اسٹیک ہولڈر بیرونی چیلنجز یا سرحدی چیلنجز کے علاوہ اس مخلوق کا یا اس فیکٹر بھی کوئی بندوبست کرے، تاکہ بدگمانیاں اور شکوک و شبہات پھیلانے والے یہ جو فیکٹریاں ہے، ان کا یا تو خاتمہ کیا جا سکے یا ان کی اصلاح کی جائے۔ بہت شکریہ۔